नाजरीन, हुदहुद किसे कहते हैं? यह परिंदा पानी कैसे तलाश कर सकता है? कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुदहुद का जिक्र कैसे फरमाया और इस परिंदे का अल्लाह के पैगंबर हजरत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम से क्या ताल्लुक था? हुदहुद के सर के बाल आसमान की तरफ क्यों उठे होते हैं? हुदहुद दरख्त क्यों काटता है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको हुदहुद के हवाले से इंतहाई हैरत अंगेज मालूमात फराहम करेंगे और कुरान मजीद में हुदहुद और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू के हवाले से भी मालूमात फराहम करेंगे। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह नमल में हुदहुद का जिक्र इस तरह इरशाद फरमाया, वतफ़क़्क़दत तैर फ़क़ाल मा लिय ला अरल हुदहुद अम कान मिनल गाइबीन। आपने परिंदों का जायजा लिया और फरमाने लगे, ये क्या बात है कि मैं हुदहुद को नहीं देखता, क्या वाकई वो गैर हाजिर है? लउअज़्ज़िबन्नहु अज़ाबन शदीदन औ लअज़बहन्नहु औ लयअतियन्नी बिसुल्तानिम मुबीन। यकीनन मैं उसे सख्त सजा दूंगा या उसे ज़िबा कर डालूंगा या मेरे सामने कोई सरी दलील बयान करे। फमकथ गैर बईदिन फ़क़ाल अहत्तु बिमा लम तुहित बिही वजिअतुक मिन सबइम बिनबइन यकीन। कुछ ज्यादा देर न गुजरी थी कि आकर उसने कहा, मैं एक ऐसी चीज की खबर लाया हूं कि आपको उसकी खबर ही नहीं। मैं सबा की एक सच्ची खबर आपके पास लाया हूं। नाज़रीन, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जो हुदहुद था, जिसका नाम याफूर था, उसको रब कदीर ने ये खूबी अता की हुई थी कि वो आसमान की बुलंदियों में उड़ते हुए जमीन की गहराइयों में पानी तलाश कर सकता था। हुदहुद ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बारगाह में ये अर्ज की, ए पैगंबर खुदा, आप मुझे अपने लश्कर जर्रार के साथ लेकर चलें ताकि पानी की जरूरत पड़े तो मैं निशानदेही करूं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद की उस खासियत की बहुत तारीफ की और उसे इजाजत अता हुई। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हुदहुद की बातचीत का जिक्र इस तरह है, एक मर्तबा सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने दरबार में पूरे जाओ जलाल के साथ तशरीफ फरमा थे। इंसान, जिन्नात, हैवानात के नुमाइंदे भी मौजूद थे, लेकिन परिंदों में हुदहुद मौजूद न था। फरमाया, क्या बात है कि मैं हुदहुद को मौजूद नहीं पाता? अगर वो वाकई गैर हाजिर है तो उसको सख्त सजा दूंगा या फिर ज़िबा कर डालूंगा, इल्ला ये कि वो अपनी गैर हाजिरी की माकूल वजह बयान करे। उसी गजब में थे कि हुदहुद हाजिर हो गया और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सवाल पर कहने लगा कि मैं एक यकीनी खबर लाया हूं जिसे आप नहीं जानते। वो ये है कि सबा के मुल्क पर एक मलिका हुक्मरानी करती है। अल्लाह ने उसको सब कुछ दे रखा है और उसका तख्त निहायत अजीमुश्शान है। मलिका और उसकी कौम सूरज की पूजा करते हैं। वो खुदाए वाहिद अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत नहीं करते। शैतान ने उनकी सूरज परस्ती को उनके लिए खुशनुमा बना दिया है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने यह खबर सुनकर फरमाया कि तेरी सच्चाई का अभी इल्म हो जाएगा। मेरा ये खत ले जा और इस खत को उस मलका तक पहुंचा और इंतजार कर कि वो इस खत का क्या जवाब देती है। हुदहुद अल्लाह के पैगंबर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का खत लेकर उड़ा और खत मलका के सामने फेंक दिया। मलका खत पढ़कर अहले दरबार से कहने लगी कि अभी अभी ये खत अल्लाह के पैगंबर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की जानिब से आया है, जो अल्लाह के नाम से शुरू किया गया है, जो बड़ा मेहरबान रहम फरमाने वाला है। खत का मजमून ये है कि तुम सरकशी का इजहार न करो और मेरे पास ताबेदार होकर आ जाओ। वजीरों और मुशीरों ने कहा, जहां तक मरऊब होने का ताल्लुक है इसकी जरूरत नहीं, क्योंकि हम ताकतवर और जंगी कुव्वत के मालिक हैं। अलबत्ता आखिरी फैसला आपके इख्तियार में है, जो मुनासिब समझें फैसला फरमाएं। मलका ने कहा, बेशक हम ताकतवर हैं, लेकिन सुलेमान के मामले में हमें जल्दी नहीं करनी। मेरा ख्याल है कि पहले अपने नुमाइंदे भेजूं जो उसकी खिदमत में तहाइफ पेश करें, उससे उसकी शान व शौकत और मिजाज का अंदाजा लगाएं।
کہ وہ ہم سے کیا چاہتے ہیں. اگر واقعی قوت و شوکت کے مالک ہیں تو پھر ان سے لڑنا فضول ہے، کیونکہ فاتح بادشاہوں کا وتیرہ ہوتا ہے کہ جب وہ کسی شہر میں فاتحانہ طور پر داخل ہوتے ہیں تو اس شہر کو برباد اور باعزت شہریوں کو ذلیل کر دیتے ہیں. ناظرین، بعض مورخین نے ذکر کیا کہ یہ ہدہد یمن کے ہدہد سے خبر لایا تھا. ہدہد سلیمان علیہ السلام کا جو تھا اس کا نام یافور تھا، اور یمن میں جو ہدہد تھا اس کا نام انفیر تھا. یعنی حضرت سلیمان علیہ السلام کے ہدہد کی ملاقات وہاں سبا کی وادی میں ایک ہدہد سے ہوئی جس کا نام انفیر تھا، اور اس نے اس یافور ہدہد کو خبر دی. سبا ایک قوم کا نام ہے جو یمن میں صنعاء سے قریب آباد تھی اور جس کا دارالسلطنت مارب تھا. ناظرین، ہدہد وہ واحد پرندہ ہے جو زندگی میں صرف ایک بار شادی کرتا ہے اور اپنے جیون ساتھی کی وفات کے بعد بھی اکیلے ہی زندگی گزارتا ہے. یہ اپنی مادہ کو مہر میں کھانے کی کوئی چیز پیش کرتا ہے. اگر وہ اسے کھا لے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ شادی کے لیے راضی ہے. پھر نر اس مادہ کو اپنے گھونسلے کی طرف لے کر جاتا ہے جو اکثر اوقات کسی درخت میں سوراخ کر کے بنایا ہوتا ہے. اگر اسے گھر پسند آ جائے تو دونوں رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جاتے ہیں. مادہ عموماً ہر موسم میں 6 سے 8 انڈے دیتی ہے اور بچے پیدا ہونے کے بعد باری باری بچوں کی خوراک کا بندوبست کرتے ہیں. عجیب بات یہ ہے کہ دونوں میں سے کسی کو بھی کھانے کی کوئی چیز مل جائے تو وہ اکیلے نہیں کھاتا بلکہ دونوں اکٹھے کھاتے ہیں. ہدہد کی چھٹی حس اتنی تیز ہوتی ہے کہ وہ زمین کے اوپر سے ہی پانی محسوس کر لیتا ہے. اسی وجہ سے سلیمان علیہ السلام نے اس کو زمین پر پانی ڈھونڈنے کی ڈیوٹی میں اپنے ساتھ رکھا ہوا تھا. ہدہد ہزاروں میل کا سفر بغیر رکے طے کرنے کی طاقت رکھتا ہے. اسی وجہ سے سلیمان علیہ السلام نے اسے دوسرے ملک ملکہ بلقیس کے پاس خط دے کر بھیجا تھا. ہدہد کی ازدواجی زندگی آج کے دور کے انسانوں کے لیے ایک مثال ہے کہ وہ عقل نہ رکھنے کے باوجود بھی ایک دوسرے کا کتنا خیال رکھتے ہیں اور انسانوں کے آپس میں جھگڑے ہی ختم نہیں ہوتے. ناظرین، ہدہد بر اعظم انٹارکٹیکا کے علاوہ ہر بر اعظم میں پایا جاتا ہے. اس پرندے کی ایک خاصیت یہ بھی ہے کہ یہ اپنی چونچ سے لکڑی کاٹتا ہے. یہ عمومی طور پر درخت پر چڑھ سکتے ہیں. لکڑی کو کاٹتے ہوئے یہ مضبوطی سے اپنے پنجوں میں پکڑ لیتا ہے. اس کے بعد لکڑی کاٹنے کا عمل شروع کرتا ہے. لکڑی کاٹتے ہوئے ٹک ٹک کی آواز آتی ہے. اس آواز کے ذریعے یہ آپس میں گفتگو بھی کرتے ہیں اور لکڑی کاٹتے ہوئے یہ مخصوص آوازوں کے ذریعے ایک دوسرے کو پیغامات بھی پہنچاتے ہیں. علاوہ ازیں اس عمل کے ذریعے یہ تنوں میں رہنے والے کیڑوں تک پہنچتے ہیں اور انہیں اپنی خوراک کا حصہ بناتے ہیں، جبکہ انڈے دینے کے لیے بھی یہ درخت کے تنوں میں سوراخ بناتے ہیں. ناظرین، آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہدہد کے سر پر پروں کا ایک چھوٹا سا تاج ہوتا ہے، یعنی ہدہد کے پر اوپر کی طرف اٹھے ہوتے ہیں. بعض مورخین نے روایات میں لکھا ہے کہ یہ اس وجہ سے ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہدہد کو پکڑنے کے لیے عقاب کو بھیجا تھا، اور جب عقاب نے وادی سبا میں ہدہد کو بیٹھے ہوئے دیکھا تو غصے سے ہدہد کو سر سے پکڑ کر حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں لایا، اور وہ جو پر اس نے چونچ میں پکڑے تھے وہ آج تک اسی طرح اوپر کی طرف اٹھے ہوئے ہیں.